अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल और गुड इवनिंग। मैं हूं जी प्रेम मटलानी और आप हजरात देख रहे हैं हालात हाजरा का प्रोग्राम। हकीकत ये है, इस वक्त पाकिस्तान का अगर दुश्मन नंबर 1 है तो वो हैं जनाब इमरान ख़ान। इमरान ख़ान जैसे हाथ धोकर पीछे पड़ गए हैं पाकिस्तान का नाम ख़राब करने के लिए। ये अलग बात है कि वो ये सब कुछ इसलिए कर रहे हैं कि उनसे हुकूमत छिन गई, लेकिन इसका मतलब ये भी नहीं होना चाहिए कि जिस मुल्क ने आपको सब कुछ दिया, एक नॉन एंटिटी से आप एक बड़े कप्तान बने, वर्ल्ड कप जीता और फिर आप सियासत में आए, वज़ीर आज़म बने, आज आप उसी मुल्क की जड़ें काटने के पीछे पड़ गए हैं। जब इनके ख़िलाफ़ नेशनल असेंबली में नो ट्रस्ट मोशन पेश किया गया, उस वक्त से लेकर ये लोग, ये साहब इस बात पे बज़िद हो गए कि बस किसी भी तरह कानून को तोड़ना है, आइन को तोड़ना है, कोई भी चीज़ जो है ना वो कानून के हिसाब से चलने नहीं देनी। फिर जब इनसे हुकूमत छिन गई तो एक कंसर्टेड एफ़र्ट इन्होंने डाला, पाकिस्तान अफवाज और पाकिस्तान अदलिया के ख़िलाफ़ ये लोग बोलने शुरू हो गए। हालत ये हो गई कि रावलपिंडी में ऐसे जलसे हुए जहाँ पर चौकीदार चोर है, जनरल बाजवा मुर्दाबाद। और ये पाकिस्तान तो छोड़िए, इनके लोग जो है ना पूरी दुनिया में पाकिस्तानी पासपोर्ट जलाने लगे, पाकिस्तान के झंडे जलाने लगे। अब ये तो हद ही हो गई और अब तक ये नहीं मान रहे। 9 अप्रैल को इनसे हुकूमत छिनी थी, आज 1 मई हो गई है, लेकिन ये पे दर पे पाकिस्तान की बुनियादों पर हमले किए जा रहे हैं। अभी किसी हिंदुस्तानी ने, आमतौर पर आप ऐसा सोचते होंगे सब लोग कि पाकिस्तान का शायद दुश्मन नंबर 1 जो है हिंदुस्तान है। अगर उस हिसाब से सोचा जाए तो एक हिंदुस्तानी ने तो यहाँ तक कह दिया कि अगर हिंदुस्तान हज़ारों करोड़ खर्चा भी करता तो भी पाकिस्तानियों के बीच में ये फूट डाल नहीं सकता था, जो कि काम इमरान ख़ान ने करके दिखाया है। कोई सोच भी सकता था कि आम पाकिस्तानी अफवाज को चोर कहे, अदलिया को बेईमान कहे, ये सब इमरान ख़ान की कारस्तानी है। अब ये जनाब इन्होंने कॉल दी है। कल इन्होंने एक वीडियो नशरियात में इन्होंने पाकिस्तानियों को बोला कि ये जो शवाल के महीने का जो चांद रात होगी उससे हम निकलेंगे। अभी कहाँ से शुरू करेंगे? देयर मार्च टुवर्ड्स इस्लामाबाद। कहते हैं कम से कम 20 लाख लोग आएंगे। अब खुदा ना करे, होना तो नहीं चाहिए, ज़रूरी नहीं है कि इनके कहने पे इतने आदमी बाहर आएँ, लेकिन अगर आ जाएं एक वक्त में 20 लाख, तो आप सोचिए इस्लामाबाद की हालत क्या करके रख देंगे। लेकिन इन्हें तो पड़ी है कि किसी भी तरह पाकिस्तान में अफरा तफरी फैलाएँ और खाना जगी का माहौल पैदा करें। हकीकत में पाकिस्तान अफवाज को ये सोचना चाहिए, शुरू से तो ये किया धरा उनका ही है। एक वक्त था जब पाकिस्तान में जनरल ज़िया के बाद एक सिस्टम बन गया था। जैसे वेस्टर्न कंट्रीज़ में नॉर्मली 2 पार्टी रूल होता है, एक पार्टी रूल करती है तो दूसरी पार्टी अपोजिशन में होती है। अमेरिका में डेमोक्रेट हैं, रिपब्लिकन हैं, इंग्लैंड में जो है लेबर पार्टी है, कंजर्वेटिव है। इसी तरह पाकिस्तान में भी ये हाल हो गया कि एक तरफ नून लीग थी तो दूसरी तरफ पीपल्स पार्टी थी।
4-5 साल 3-4 साल एक करता हुकूमत, 3-4 साल दूसरा करता, बदली होते रहते थे। अब जाहिर है किसी भी तरह होते थे, लेकिन जमहूरी तरीके से उन्हें हटाया गैर जमहूरी तरीके से जाता था अफवाज की तरफ से, लेकिन वो चुन के आते थे आवाम के वोटों से। अब पता नहीं क्या इनको भाई पाक अफवाज वालों को कि उन्होंने एक नया फ्रैंकेनस्टाइन खड़ा कर दिया कि बस इन दोनों को तो नीचा दिखाना ही है। और ये शुरू तो इन्होंने 96 से किया था अपना सियासी सफ़र इमरान ख़ान ने, लेकिन जब तक पाक अफवाज ने यानी एस्टेब्लिशमेंट ने इनकी मदद नहीं की, इनकी हालत ये थी कि हर इलेक्शन में 1 या 2 सीट बड़ी मुश्किल से जीत पाते थे। लेकिन जब उनका हाथ उनके सर पे आ गया तो उसके बाद फिर ये हालत हो गई कि 2018 में 155 सीटों तक वो पहुंच गए, और बाकी जो थी मतलब 17 सीटें पूरी करने के लिए सिंपल मेजॉरिटी के लिए नेशनल असेंबली में, वो फिर जहांगीर तरीन और अलीम ख़ान और ये हवाई जहाज़ भर भर के और दूसरे इत्तेहादी ला के दे दिए इनको, और किसी तरह इनकी हुकूमत बन गई। अब बन गई, सीधी सीधी बन गई, इस्टेब्लिशमेंट की मंजूरी से बनी, उनकी मेहरबानी से बनी, उनकी मदद से बनी। इसीलिए तो इनको इलेक्टेड नहीं सिलेक्टेड वज़ीर आज़म कहा जाता था। लेकिन हालत ये हुई कि इन्होंने शायद उसको ये समझना शुरू कर दिया कि नहीं, ये तो इनकी अपनी कारीगरी है, ये तो सेल्फ डिसेप्शन की हद हो गई। और फिर जब पौने 4 साल के अरसे में कुछ भी न कर पाए और एस्टेब्लिशमेंट ने फिर सोचा कि चलिए हम तो न्यूट्रल हो जाते हैं, अभी जैसा चाहें ये करें, और इनके इत्तेहादी मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट जो महाजर वाले हैं कराची वाले, उन्होंने अपनी जो है अलायंस तोड़ दी इनके साथ, तो सीधे सीधे इनकी हुकूमत गिर जानी थी। दे लॉस्ट द मेजॉरिटी। लेकिन इनके लिए ये सहन करना मुश्किल हो गया, और फिर इन्होंने एक यके बाद दीगरे इन्होंने आइन के तोड़ना शुरू कर दिया। कासिम सूरी ने अपनी रूलिंग दे दी कि हाई कोर्ट की रूलिंग के बावजूद वो नहीं कर सकते, नोटिस वोट पे वोटिंग नहीं कर सकते। फिर 9 तारीख को हुआ तो रात के 12 बजे तक खींचा उसको, और रात के 12 बजे जब कुछ लोग ने मुदाखलत की तो तब कहीं जाके ये माने, और फिर वोटिंग से इनको हटाया गया। एक पहली मर्तबा है इनको वोटिंग से हटाया गया, लेकिन ये वो मानने को तैयार नहीं है। और अब हालत ये है कि कोई मौका हाथ से नहीं जाने देते। 2-3 रोज़ पहले तो इन्होंने हद ही कर दी, जब मस्जिद नबवी में जब शहबाज शरीफ और उनके काबीना के लोग उधर उम्रा करने के घर से गए थे तो उनके ख़िलाफ़ नारेबाजी की। ऐसे मुक़द्दस मकाम पर उन्होंने उसकी पामाली की, उसके तक़द्दुस की। चोर चोर, गद्दार गद्दार, अमेरिका का यार, हद हो गई। अच्छा, ये अभी इनको छोड़ेंगे नहीं, न तो सऊदी अरेबिया वाले छोड़ेंगे क्योंकि उनके हदूद में ये गुस्ताखी इनसे सरजद हुई है, और न पाकिस्तान की हुकूमत इनको छोड़ेगी, क्योंकि पाकिस्तान में एक रोज़ पहले शेख रशीद ने एक वीडियो में कहा है कि कल इनको जाने दीजिए, फिर हम देखते हैं ये उधर कैसे चलते हैं, इनकी क्या हालत करते हैं लोग। उनको पूरा मालूम था, वो पूरा उन्होंने प्रोग्राम बना के रखा था कि ये बदतमीज़ियाँ वो करने वाले हैं आने वाली कल को। कौन चाहेगा हिंदुस्तान के लिए, भले कोई ऐसा बोले कि हिंदुस्तान को शायद खुशी होती हो कि इमरान ख़ान जैसा आदमी पाकिस्तान की जड़ें काट रहा है, लेकिन ये हकीकत नहीं है। ये हकीकत नहीं है। कोई नहीं चाहेगा इनस्टेबिलिटी उसके पड़ोस में हो। अभी देखिए अफ़गानिस्तान में जब से ये तालिबान आए हैं, पाकिस्तान की हालत ख़राब हो गई है। ये है अदम इस्तेहकाम जो है ना, ये किसी के फ़ायदे में नहीं होता।
ہر کنٹری چاہتا ہے ہمارے پڑوس میں اسٹیبلٹی ہو. ہندوستان کبھی نہیں چاہے گا. اور خاص طور پر سوچیے تو صحیح، پاکستان ایک نیوکلر کنٹری ہے اور یہ اس نے تو عمران خان نے حد ہی کر دی جب اس نے لاہور میں ایسا کہہ دیا کہ شہباز شریف کے ہاتھ میں جو نیوکلر اسیٹس ہیں وہ سیف نہیں ہیں. ارے بھائی، آپ تو دماغی مریض ہیں. آپ کے ہاتھ میں تھے تو سیف تھے اور شہباز شریف کے ہاتھ میں سیف نہیں ہیں. اس طرح سے دنیا کو کیا میسج جا رہا ہے؟ ہندوستان کبھی نہیں چاہے گا کہ اس کے پڑوس میں انسٹیبلٹی ہو. وہ تو چاہے گا کہ پاکستان پھلے پھولے بڑھے اور امن سے زندگی گزارے، امن سے اپنا وقت گزارے، کہ نہ خود کسی کو تکلیف دے نہ اس کو کوئی تکلیف دے. لیکن لوگ ایسا سمجھ سکتے ہیں کہ شاید ہندوستانی خوش ہو رہے ہوں گے کہ بھائی عمران خان جو ہے وہ پاکستان کو نقصان پہنچا رہا ہے، لیکن ایسا نہیں ہے. آج کل پھر سے پی ٹی آئی نے عدلیہ اور افواج کے خلاف سوشل میڈیا پر ٹرینڈ چلا رکھی ہے اور وہ مانتے نہیں. حد تو یہ ہے ابھی جیسا انہوں نے مسجد نبوی میں کیا ان کے لوگوں نے، اور جب ہی وہ اس کا بیکلیش آیا، اس کا ریئیکشن ہوا بہت زبردست سعودی حکومت کی طرف سے بھی اور عام رائے عامہ کی طرف سے بھی. اس کے بعد پھر انہوں نے کہنا شروع کر دیا کہ نہیں ہمارے یہ آدمی نہیں ہیں. اتنے تو بے شرم ہیں کہ اتنی بھی مورل کریج نہیں ہے کہ ہاں بولیں یہ ہم نے کیا ہے. جب تم خود ایسا ٹویٹ کرتے ہو، فواد چودھری نے ٹویٹ کیا، شیخ رشید نے پریس کانفرنس کر کے بتایا کہ ہمارے کل جو ہے ادھر دیکھنا کیا ہوتا ہے. اس کے بعد پھر جب وہ ریئیکشن آیا تو پھر مکر گئے. اور ابھی بھی اسی طرح یہ ٹرینڈ چلا رہے ہیں. تو یہ مانتے نہیں کہ ہماری طرف سے ہے، لیکن وہ تو پتہ چل جاتا ہے، ایسی کوئی بات نہیں، بھلے یہ کتنا بھی جھوٹ کیوں نہ بولیں. کل حمزہ شہباز کا حلف برداری اس کی ہو گئی اور یہ بھی بڑے ہی ڈرامائی انداز میں ہوئی. کوشش تو بہت کی پی ٹی آئی والوں نے کہ یہ نہ ہونے پائے، اسی لیے وہ گورنر نے، وہ جو عمر سرفراز چیمہ ہیں، انہوں نے وہ اس کی جو پرانی درخواست تھی عثمان بزدار کی ریزگنیشن کی، استعفیٰ کی، اس کو واپس لے کر آئے اور بولے کہ یہ منظور نہیں ہوئی اور عثمان بزدار ابھی تک چیف منسٹر ہے پنجاب کا. یہ الگ بات ہے کہ بیوروکریسی نے ان کی کوئی بات نہیں مانی، سروسز اینڈ جنرل ایڈمنسٹریشن ڈپارٹمنٹ نے ان کی نئی بات مانی. انہوں نے تو کابینہ کی میٹنگ تک بلائی پنجاب اسمبلی ہال میں، لیکن ان کی بات نہیں سنی اور حمزہ شہباز کی حلف برداری تقریب ہو گئی اور وہ وزیر اعلیٰ پنجاب کے بن گئے. لیکن اس بیچ میں پی ٹی آئی والوں نے لاہور ہائی کورٹ میں ایک رٹ فائل کی. انہوں نے رٹ اس بنیاد پہ فائل کی کہ لاہور ہائی کورٹ کو ایک تو یہ فیصلہ کرنے کا حق نہیں ہے کہ گورنر کے بجائے اسپیکر یا کوئی اور صاحب یا کوئی بھی صاحب حلف برداری کرا سکتا ہے، اور یہ کہ وہ جو اس کے کیونکہ عثمان بزدار ابھی تک وزیر اعلیٰ ہے، اسی لیے نیا وزیر اعلیٰ کیسے چنا جا سکتا ہے، یا پھر وہ جو 26 جو ٹرن کوٹس ہیں، لوٹے ہیں، ان کے ووٹ کی کیا اہمیت ہوگی. تو اس طرح جب ہی انہوں نے ایک دوسری رٹ فائل کی پی ٹی آئی والوں نے، تو 2 ججوں کی جو بینچ تھی اس نے وہ رٹ ایڈمٹ کی، ان کو سنا اور پھر انہوں نے یہ فیصلہ کیا کہ اس میں کانسٹیٹیوشن کے متعلق کئی سوالات ہیں. اس کے لیے انہوں نے چیف جسٹس کو یہ سفارش کر کے بھیجا کہ وہ چاہیں تو ایک بڑی بینچ کا تقرر کریں جو ایسے معاملات کو سنیں. اس کے لیے پنجاب کے ایڈوکیٹ جنرل اور پاکستان کے اٹارنی جنرل کو بھی نوٹس نکالا گیا، آپ آئیں اور ہماری مدد کریں. تو ابھی پی ٹی آئی والوں کی جو رٹ ہے وہ لاہور ہائی کورٹ میں جمع ہو چکی ہے
اور وہ اس بات پہ غور کریں گے، اس کی قانونی جو پوزیشن ہے حمزہ شہباز کے منتخب ہونے کی اور اس کے حلف لینے کی، ان باتوں پہ وہ غور کریں گے اور اس کے بعد کیا فیصلہ لیتے ہیں۔ لیکن تب تک انہوں نے کوئی اسٹے آرڈر تو دیا نہیں، اسی لیے جب تک کوئی فیصلہ آئے اور اگر وہ ان کے خلاف آیا حمزہ شہباز کے تو ایک الگ بات ہے، نہیں تو وہ تب تک پنجاب کے وزیر اعلیٰ رہیں گے۔ ان الفاظ کے ساتھ میں آپ سبھی بھائی اور بہنوں سے پروگرام ختم کرنے کی اجازت چاہتا ہوں، لیکن جاتے جاتے ایک مرتبہ پھر آپ سبھی حضرات سے میری درخواست ہوگی کہ برائے مہربانی جس کسی صاحب یا صاحبہ نے ہمارے اس چینل کو اب تک سبسکرائب نہیں کیا، برائے مہربانی اس کو سبسکرائب کریں، پروگرام کو لائک کریں، شیئر کریں اور گھنٹی کا بٹن دبانا نہ بھولیں۔ بہت بہت شکریہ۔ خدا حافظ۔